आप पश्तो और उर्दू में खुतबा जुमा देते हो, तो क्या इसका सबूत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा से मिलता है? कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब दें। जरूरत निश्चय मन मुहतरम पदी की बजता सुता यो बुनियादी खबर मोकम द जवाब द पार तौतियो तमहीद दे। अब बुनियादी खबर अदा दे कि इस्लाम हर शी की द हर शी रूह और दागी मगज तगूरी कि पदी मामले की दे रूह शहर और दी मगज शहर चुन के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक जाबिर इब्न समुरा रज़ी अल्लाह तआला दे और द सही मुस्लिम रिवायत दे आगे की वही ची कानत लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबतान यजलिसु बैनहुमा व यक़रअुल कुरआन व युज़क्किरुन नास व यक़रअुल कुरआन औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो खुतबी पहाग दो खुतबों की कुरान पाक तिलावत बकौलो और खल्क तबा तज़कीर कहो, खल्क तबा वाज और नसीहत कहो, खल्क तबा वाज और नसीहत कहो और दग वाज और नसीहत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द खुतबे द अंदाज न मालूमीगी सहाबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द खुतबे अंदाज बयानी चक्कर ब खुतबा वर्कवलो इहमरत वजनताह द्वार नंगी बसरशु वंतफखा उदाजुहु दाद मरे रगुन ब ऊपर सेदलो व अला सौतहु आवाज ब उचतशु और दाब वेल च सब्बहकुम व मस्साकुम दुश्मन दरबानी सबई सबई हमला कई और बिगई बिगई दरबान हमला कई और कल बच जरूरत न चे यो तरफ तो दस्ता फौज लेगी मुल्क बांधी यो कौम बांधी लश्कर कशी कई नो पर मेंबर की बागा फैसला कर प्लानिंग जर्नल ब प्लानिंग देते जो दुमर दस्ते सरबजी और प्लानिंग जर्नल ब प्लानिंग देते जी दुमर दस्ते सरबजी दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा बयानो और अल्लाह पाकुम वही वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला बिलिसान कौमिही मा नदे ले गले हे चे रसूल मगर पजब कौम दागे सर नो उस मुंग दा तपोस को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंते बुनियाद किए खुद लो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंते कायदे कुल्लिया किए खुदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंते उसूल किए खुदा द चिशे द खुतबे वर्कवलो और द खुतबे गरज और मकसद चिशे दे तज़कीर द खल्क ता पंद और नसीहत कवल और खल्क ता दीन खोदल खल्क ता द इस्लाम अहकाम खोदल द कवज दे नूर फुकहा खुप्रेदा जद फुकहाए अहनाफ दा बयान कोम दरता चागुई वही चक्कर द अख्तर नमक की वो के अख्तर नमक की जुमराशी नो आगा जुम्मे की दी इमाम प खुतबा की द सरसाई और द अख्तर द मुंजुनो अहकाम खल्क तौखई और कल ची लुई अख्तर राशि द लुई अख्तर द नमक की चिकम जुमा दे आगे के बखल्क ता वाज और नसीहत बदासों की शीद कुर्बानी अहकाम और द अयाम तशरीक द तकबीरुन अहकाम और द अख्तर द मुन अहकाम वर्ता बयान की जो उस दा तपोस को चिपदी मुल्क की अवल खुच जो सिर्फ आगा शाह इस्माइल शहीद रहमहुल्लाह चिकम को अरबी के पुख्तो से अरबी के खुतबा लिखल है नो आगा खुतबा हुई और तासू को रही दे मुलानो द कम यो मुला नंगी सरस्वल पी द कम यो मुला चिकम दे दा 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 मरे रगुनो ऊपर से दे कम यो मुला पागे बानी पर जोश की राशो आवाज पुरत शो टिटशी नखवा आगा अंदाज द खुतबे की पानी और पदी की अगर का आगे किया आगा खुतबे की दवाद और द तज़कीर अल्फाज शे खुजो तब पिछप हुई आजम खल्क दी पुख्ताने दी आगा उर्दू सही नशी वेले नो पारे भी बांधा का सब हुई आया चे द खुतबे कम मकसद द खुतबे कम गरज जो आगा पूरा शु कतान न पूरा की
لہذا اسلام منتا غرض او مقصد د دین ہے. فقیہ ابو اللیث سمرقندی دے, فقیہ ابو اللیث سمرقندی د احنافو کی یو لوی فقیہ تیر شوی دی. هغه مختلف کتابونه هم دي. هغه خپل نوازل دی او هغه فتوا ده, فتوا مجموعه ده, هغه کې لیکي یو سره دی هغه آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. دا کتپوسو کی جدید څه مطلب ده هغه پې نه پوهېږي او وی نو آیا دا مومن کېدی شي او که نه شي کېدی؟ هغه وایي نه شي کېدی دا مومن, ځکه چې په مطلب یې نه پوهېږي. او که هغه فارسی وان دی, په فارسی کې دغه ټکي خو په عربي کې ورنه ورځي, خو د دغه مقصد باندې هغه پوهېږي او د دې باندې اقرار کوي. آمنت بالله وملائکته وکتبه, د دې په مقصد باندې دی پوهېږي او اقرار کوي. یا فارسی والا د فارسی باندې, یا پښتون دی په پښتو باندې, یا اردو والا د اردو باندې دغه مقصد باندې پوهېږي او په دې باندې اقرار کوي چې ما په الله باندې ایمان دی, په رسولانو باندې ایمان دی, په کتابونو د الله باندې ایمان دی, په ورځ د آخرت مې ایمان دی, قدر د خیر او شر په د الله د طرف نه دی, په هغې مې ایمان دی. دا په پښتو کې, په اردو کې, په فارسی کې ولا ورځي او ښه مقصد باندې پوهېږي. لیکن عربي که عربي کې ویلو په مقصد باندې نه پوهېږي. او که چېرته دی عربي ګوټه کړي او عقیده دغه نه په اردو کې, نو بیا د مؤمن کېدی نه شي. دا به هله مؤمن شي چې د دغه الفاظو په مقصد پوهېږي چې آمنت بالله وملائکته وکتبه څه مقصد دی, چې په مقصد پوه شي او په هغې باندې یقین وکړي. نو ما مقصد دا دی چې عربي ویل دوی دا خلک دا ګڼي چې هلکه د پیغمبر نه چې نه ثابت شوی, نو هغه واقع مونږ منو چې کومه خبره د پیغمبر نه ثابت نه وي نو هغه دین نه دی. خو زه دومره دا ویل غواړم چې پیغمبر چې دا عربي استعمالولو د دین په بنیاد نه دی استعمال کړی چې دا عربي دین دی. عربي که دین وای په زه سندره وایم په عربي کې هغه دین دی. غانې په نن سبا په دې ریډیوګانو کې غانې نه, دا عربي که دین وای نو دا عربي دین دی او هغه غانه دی, ګمراهي دی. خو پیغمبر چې کوم عربي ویلې دی د عبادت بنیاد باندې نه ویلې چې دا عربي ویل عبادت دی. هغه چونکې د هغوی زبانو, د هغوی یعنی عادتو, د هغوی داب او سیرتو هغه بیان کړی دی. د دې وجه نه چې دا عربي ګڼي عبادت دی.